बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 14 नवंबर 2022 रोज़ सोमवार और 20 रबीउ सानी बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी लाए हैं तमाम ठंडी खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी फ़ज़ाइया के लड़ाका हथियारों ने अमरीकी बम्बार 52 को स्कॉट किया। अमेरिका के स्ट्रेटेजिक बम्बार 52 को सऊदी फ़ज़ाइया के लड़ाका हथियारों ने अपने हिसाब में लेकर सऊदी फ़ज़ाई हदूद से स्कॉट किया है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक वज़ारत दफ़ा ने इतवार को बयान में कहा कि सऊदी अरब के F-15 SE और टाइफून हथियारों ने मशरिक़ वस्ती की फ़ज़ाई सरहदों की निगरानी करने वाले अमरीकी बम्बार 52 को सऊदी अरब की फ़ज़ाई सरहदें अबूर कराई हैं। बयान में कहा गया कि ये इक़दाम खित्ते के अमन और इस्तेहकाम के मुश्तरका मिशन के तहत किया गया। दोनों मुल्कों की फ़ज़ाई अफवाज खित्ते के अमन और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम कर रही हैं। सऊदी और अमरीकी फ़ज़ाई अफवाज मुकर्रर ताल्लुकात के मुताबिक मुश्तरका मशक़ें करती रहती हैं। इस पॉलिसी के तहत मार्च 2022 में दोनों मुल्कों की फ़ज़ाइया ने मशरकी जो मशक़ें हैं उसमें वो की थी। इसके अलावा जो स्ट्रेटजिक हरबी इस्तेदाद है बढ़ाने के लिए भी दोनों मुल्कों की फ़ज़ाइया मुख्तलिफ मशक़ों में जो है वो मसरूफ़ रहती है। तुर्की में धमाका, सऊदी अरब की मज़म्मत और तुर्क अवाम के साथ इजहार यकजहती। सऊदी अरब ने तुर्की के शहर इस्तांबुल के मशहूर तकसीम स्क्वायर जो है उसके करीब जो है धमाके की शदीद मज़म्मत की है। इस्तांबुल के मसरूफ़ जो तरीन इलाके जो है वो तकसीम जो स्क्वायर है उसमें इतवार के रोज़ ज़ोरदार धमाके के नतीजे में 6 अफराद हलाक और 50 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए हैं। सरकारी खबरसा एजेंसी SP के मुताबिक सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में इस बुज़दिलाना कार्रवाई में तुर्की के साथ खड़े होने के अज़म का इआदा किया। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने मुतासरीन तुर्क अवाम और हुकूमत से ताज़ियत और हमदर्दी का इज़हार किया। बयान में ज़ख्मियों की जल्द से जल्द शफ़ायाबी की ख्वाहिश का इज़हार भी किया गया। सऊदी अरब और बांग्लादेश ने रूट टू मक्का और सिक्योरिटी ताउन की याददाश्तों पर दस्तखत कर दिए। सऊदी अरब और बांग्लादेश ने रूट टू मक्का और सिक्योरिटी ताउन की मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए। दोनों मुल्कों की सिक्योरिटी फोर्स के हुकाम दौरे करेंगे और डाटा का तबादला किया जाएगा। इसके अलावा रूट टू मक्का और सिक्योरिटी ताउन को मौसर बनाने के लिए अमले की ट्रेनिंग की जाएगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक बांग्लादेशी वज़ीर दाखिला असदुज़्ज़मान खान ने कहा कि सऊदी वज़ारत दाखिला के साथ मीटिंग के बाद मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए हैं। मुआहदे का मकसद हज और उम्रा के लिए सऊदी अरब जाने वाले बांग्लादेशी ज़ायरीन को सफ़र की सहूलत फराहम करना है। उन्होंने कहा कि रूट टू मक्का मुफाहमती याददाश्त से बांग्लादेश के जो आज़मीन सफ़र के जो हाजी हैं उनको बड़ी सहूलत मिलेगी। उनकी तमाम कानूनी कार्रवाई जो है वो ढाका में ही मुकम्मल कर दी जाएगी। सऊदी अरब पहुँचने पर उनको किसी तरह की कार्रवाई नहीं करनी पड़ेगी। सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मसनूई बारिश। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ के तर्जुमान हुसैन अल कहतानी ने कहा कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मसनूई बारिश के ज़रिए कुदरती बारिश की कमी पूरी की जा रही है। अखबार 24 के मुताबिक हुसैन अल कहतानी ने मदीना मुनव्वरा रीजन में बारिश के इम्कानात के हवाले से रिपोर्ट भी जारी की। उन्होंने कहा मदीना मुनव्वरा के मुतल्लिका इदारों को कुदरती बारिश से पैदा होने वाले मसाइल से पेशगी आगाह कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता जो हफ्ते को खैबर कमिशनरी में 29 मिलीमीटर बारिश हुई और ये वहाँ बारिश का एक रिकॉर्ड है। उन्होंने कहा पहले और दूसरे मरहले में मसनूई बारिश के लिए छोटे त्यारे हैं उन्होंने 430 परवाज़ें की हैं, जबकि मसनूई बारिश जो है वो ऑपरेशन रूम ने उन इलाकों की निशानदही की है जहाँ मसनूई बारिश का इंतज़ाम किया गया है। रियाद में फाल्कन नीलामी का इख्तिताम हो गया। 70 लाख रियाल का कारोबार हुआ। रियाद में फाल्कन नीलामी के तीसरे सीज़न का इख्तिताम हो गया, जिसमें मजमूई तौर पर 70 लाख रियाल का कारोबार हुआ। सबक वेबसाइट के मुताबिक गुज़श्ता 2 सीज़नों की तरह तीसरा सीज़न भी इंतहाई कामयाब रहा। इंतज़ामिया ने कहा 30 दिन तक जारी रहने वाली नीलामी में कुल 81 बाज़ों पर बोली लगी हुई है। आखिरी दिन में 4 बाज़ मजमूई तौर पर 4,61,000 रियाल में फ़रोख्त हुए। फाल्कन नीलामी की इख्तितामी रात में कुरानदाजी हुई, जिसमें 10 अफराद को 5,000 रियाल के इनामात दिए गए हैं। रियाद सीज़न 2022 अल-सुएदा पार्क में इंडोनेशिया और श्रीलंका के सकाफती रंग। अल-सुएदा पार्क में इंडोनेशिया और श्रीलंका के फनकारों ने रियाद सीज़न 2022 में रवां हफ्ते शायकीन को महफूज किया है। और अरब न्यूज़ के मुताबिक ये पार्क इन 15 तफरीही जोन्स में से एक है जिन्हें तकरीबात के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। यह इंडोनेशिया और श्रीलंकन कम्युनिटी वीक के एक हिस्से के तौर पर मुनक्कद की जाने वाली सरगर्मियों का मरकज़ रहा है। अल-सुएदा पार्क में रकासाओं, मूसीकारों और दीगर फनकारों ने कई परफॉर्मेंसेस पेश की जो इंडोनेशिया और श्रीलंका की दिलचस्प लोक दास्तानों की भरपूर अक्कासी करती हैं। इंडोनेशिया के पवेलियन में बहुत सारे लजीज खाने भी पेश किए गए। अल-सुएदा पार्क रियाद का एक अहम लैंडमार्क है जो 10 हेक्टेयर से ज़्यादा पर मुहित है। ये पार्क 1983 में खोला गया था। इसमें फैमिली गार्डन, वॉकिंग और रनिंग ट्रैक्स और बैठने की जगह, रेस्टोरेंट, कैफ़े और बच्चों के खेल के मैदान भी शामिल हैं।
سعودی پبلک انویسٹمنٹ فنڈ نے تداول گروپ میں 12 ملین شیئرز فروخت کر دیے۔ سعودی پبلک انویسٹمنٹ فنڈ نے سعودی ہولڈنگ تداول گروپ میں وہ 12 ملین شیئرز کا سودا کامیابی سے مکمل کر لیا۔ سعودی خبررساں ادارے ایس پی اے کے مطابق سعودی پبلک انویسٹمنٹ فنڈ نے تداول گروپ میں اپنے 12 لاکھ شیئرز فروخت کر دیے، جو کمپنی کے کل شیئرز کا 10% بنتے ہیں۔ پیشکش کا حجم 2.3 ارب ریال تک پہنچ گیا۔ یہ سعودی مارکیٹ اور خلیج کے علاقے میں اپنی نوعیت کا دوسرا بڑا سودا بن گیا۔ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ میں مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ کے حوالے سے سرمایہ کاری کے مشاورتی ادارے کے انچارج ایاس الدوسری نے کہا، فنڈ نے یہ سودا سرمایہ کی ری سائیکلنگ پروگرام کے تحت کیا ہے۔ فنڈ ملک کی معیشت کے نئے ابھرتے ہوئے شعبوں میں سرمایہ لگانے کے خواہشمند ہیں۔ سعودی عرب میں گرین انیشیٹو کے خوبصورت وہ منصوبے۔ سعودی دارالحکومت ریاض کے فضائی راستے سے گزرتے ہوئے شہر اور گرد و نواح میں پھیلے ہوئے سبزہ خوبصورت نظر آتے ہیں، جبکہ ایک دہائی سے بھی کم عرصہ پہلے ایسا نہیں تھا۔ عرب نیوز کے مطابق دور دور تک یہ علاقہ زیادہ تر صحرائی منظر پیش کرتا تھا، تاہم سعودی عرب نے حالیہ سالوں میں جو حیاتیاتی نشوونما ہے اس کی حفاظت اور بحالی کے لیے سخت محنت کی ہے۔ فیفا ورلڈ کپ ظہران کے مرکز اسرا میں پہنچ گیا۔ قطر میں منعقد فٹ بال کے عالمی مقابلوں کا اصلی کپ وہ ظہران کے مرکز اسرا میں پہنچا دیا گیا، جہاں سے اپنی آخری منزل دوحہ ہے وہاں پہنچا دیا جائے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق عالمی مقابلوں سے پہلے فیفا ورلڈ کپ مختلف شہروں سے ہوتا ہوا ظہران پہنچا ہے۔ اس موقع پر اسرا نے خصوصی پروگرام کا اہتمام کیا، جہاں اسپیکروں نے فٹ بال کو عالمی تعاون کو فروغ دینے کا کھیل قرار دیا، اور اس کے علاوہ انہوں نے سعودی عرب میں فٹ بال کے مستقبل کے علاوہ کھیل کی عالمی تاریخ پر بھی روشنی ڈالی ہے۔ واضح رہے کہ ورلڈ کپ اس سے پہلے جدہ اور ریاض بھی پہنچایا گیا تھا۔ حائل میں سیلابی ریلے میں ایک بچہ ڈوب کر ہلاک۔ حائل کے مشرق میں واقع الحائط کمیشنری میں سیلابی ریلے میں ایک بچہ ڈوب کر ہلاک ہو گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع کی ٹیموں نے بچے کی لاش کو نکال لیا۔ شہری دفاع نے کہا، واقعہ ہفتے کے روز ہوا تھا جب بچے کے ڈوبنے کی اطلاع ملی تھی۔ ادھر حائل ہی میں محکمہ شہری دفاع نے سیلابی ریلے میں پھنس جانے والی گاڑی میں سوار 4 لوگوں کو بھی بچا لیا۔ ٹریفک چالان پر اعتراض داخل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے؟ سعودی عرب میں ٹریفک خلاف ورزی پر بیشتر جو چالان ہیں وہ آٹومیٹک سسٹم کے ذریعے ہوتے ہیں۔ چالان کی اطلاع گاڑی کے مالک کے موبائل پر SMS کے ذریعے فراہم کی جاتی ہے۔ بعض اوقات موبائل پر موصول ہونے والے میسج میں جگہ کا تعین غلط ہو جاتا ہے۔ اس حوالے سے چالان پر اعتراض داخل کرانے سے پہلے ضروری ہے کہ اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے چالان کے بارے میں درست معلومات حاصل کر لیں۔ سعودی ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر ایک صارف نے سوال کیا کہ جس شاہراہ پر میرا ڈیجیٹل چالان ہوا وہاں دور دور تک حد رفتار کے تعین کا کوئی آگہی بورڈ نہیں ہے۔ چالان کے خلاف ڈیجیٹل اعتراض داخل کیا گیا مگر وہ ریجیکٹ ہو گیا۔ اس حوالے سے معلوم کرنا ہے کہ قانونی طور پر اپنا اعتراض کس طرح ریکارڈ کروں۔ سوال کے جواب میں ٹریفک پولیس کا کہنا تھا کہ کسی بھی خلاف ورزی پر ہونے والے چالان پر اعتراض دائر کرنے کے لیے ٹریفک پولیس کے ریجنل اداروں میں خصوصی شعبہ قائم ہیں جہاں درخواست دی جا سکتی ہے۔ چالان پر اعتراض دائر کرنے کے لیے اپنے علاقے کے ٹریفک پولیس کے دفتر سے رابطہ کریں اور مقررہ وقت پر متعلقہ دفتر سے رجوع کریں، جہاں موجود اہلکار کو اپنے اعتراض کے بارے میں تفصیلی طور پر مطلع کریں، جو قانونی طور پر مسئلے کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ واضح رہے، سعودی عرب میں تمام سڑکوں پر ٹریفک پولیس کی جانب سے ایکسیڈنٹ کی روک تھام کے لیے آٹومیٹک سسٹم سے لیس انتہائی سینسٹیو کیمرے لگائے گئے ہیں۔ یہ کیمرے تیز رفتاری وہ گاڑی کی نوٹ کرتے ہیں اور تصویر بنا کر فوری طور پر اس کو کنٹرول روم پر بھیج دیتے ہیں، اور جہاں موجود گاڑی کی نمبر پلیٹ کے ذریعے مالک کے چالان اس کو میسج موصول ہو جاتا ہے۔ اور ٹریفک ضوابط کے مطابق سعودی عرب میں تمام سڑکوں پر حد رفتار ہے، جو میکسیمم لمٹ ہے، سپیڈ ہے، اس کا تعین کیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے لوگوں کو مطلع کرنے کے لیے ہر تھوڑے فاصلے پر لمٹ کا ایک بورڈ بھی لگایا جاتا ہے۔ بات کریں گے ہم سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ سعودی عرب میں آج پاکستان کے لیے آپ کو فوری بینک دے رہا ہے 58 روپے 23 پیسے، STC پے دے رہا ہے 58 روپے 10 پیسے، طویل الراجی دے رہا ہے 58 روپے 12 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 58 روپے 18 پیسے، منی گرام 58 روپے 20 پیسے، اور اس کے علاوہ ٹیلی منی 58 روپے 15 پیسے، اور انڈیا کی اگر بات کرتے ہیں تو انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 8 پیسے، STC پے 21 روپے 5 پیسے، طویل الراجی 21 روپے 12 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 18 پیسے، منی گرام 21 روپے 25 پیسے، اور انجاز بینک 21 روپے اور 20 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔